बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं मेहरान अली और आप देख रहे हैं मेहरान टीवी। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल मेहरान टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी मेरा चैनल मेहरान टीवी सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी मैं नई लिटरेचर से रिलेटेड और इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपलोड करूं आपको वो मिल जाए। दोस्तों, मैं 100 Years of Solitude एक नावल जो है इसकी मैं चैप्टर वाइज ट्रांसलेशन करके उर्दू हिंदी में तो उसकी सीरीज़ पेश करने जा रहा हूँ। आज मैं इस नावल की जो फर्स्ट चैप्टर की समरी है उर्दू में या हिंदी में वो आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। तो आइए इसकी नरेशन स्टार्ट करते हैं। नावल का आगाज़ कोलोनल ऑरेलियानो बुएंडिया एक करैक्टर से होता है जो अपने माजी को याद करता है। फ्लैशबैक टेक्निक के ज़रिए से राइटर बताता है कि ये किरदार वोकेंडो का एक रिहायशी है। मेकांडो एक गांव है जो कि 20 मिट्टी के बने घरों पर मुश्तमिल है। इस गांव के हर तरफ दरिया बहता है और घरों को इस तरतीब से बनाया गया है कि हर घर से दरिया का फासला एक जैसा है और हर घर में सूरज की मुनासिब रोशनी पहुंचती है। इस गांव के लोग दूसरी दुनिया से लाताल्लुक़ हैं। जब कोई शख्स बाहर से इस गांव में आता है तो वो इस गांव के लोगों को दुनिया में होने वाली तरक्की के बारे में बताता है। एक शख्स जिसका नाम मेलक्विड्स है, जो हर साल मार्च के महीने खाना बदोशों के साथ मेकांडो में आता है, अपने साथ कोई ना कोई इजाद ज़रूर लाता है। पहली दफ़ा जब वो इस गांव में आया तो अपने साथ मैग्नेट के 2 बड़े टुकड़े लाया। जब ये लोगों के पास उन्हें यानी मैग्नेट के टुकड़ों को लेकर गया और दिखाया कि ये कैसे लोहे की चीज़ों को अपनी तरफ खींचता है, तो लोग बेहद हैरान हो गए। जोस आर्केडियो बुएंडा, जो कि कोलोनल ऑरेलियानो का बाप है, इसका ख्याल है कि अगर वो ये मैग्नेट मेलक्विड से ख़रीद ले तो वो ज़मीन से सोना खींचकर निकाल सकता है। वो सोचता है कि ज़मीन में जितना भी सोना छुपा हुआ है, अगर उसे ये मैग्नेट मिल जाए, अगर वो मेलक्विड से मैग्नेट ख़रीद ले तो वो ज़मीन से सारे का सारा सोना जो है वो निकाल सकता है। तो होता क्या है कि इसने 1 म्यूल और 2 गोट्स के इवज मेलक्विड से मैग्नेट ख़रीद लिए और सोने की तलाश में निकल पड़ा, यानी कि गोल्ड की तलाश में। मुसलसल कोशिश के बावजूद इन्हें कहीं से भी सोना तो ना मिल सका, लेकिन उसे ज़मीन के अंदर से 15वीं सदी की जंग में पहनने वाला लोहे का एक लिबास मिल गया। जब दूसरी दफ़ा खाना बदोश इस गांव में आए तो मेलक्विड्स अपने साथ मैग्नीफाइंग ग्लास और टेलीस्कोप लेके आया। टेलीस्कोप से जब दूर की चीज़ों को नज़दीक करके देखा गया तो हर एक को हैरत हुई। हर एक जो मेकांडो का रिहायशी है वो बेहद हैरान हुआ। एक नेटिव औरत जो है वो दूर बैठी हुई है, तो वो टेलीस्कोप के ज़रिए से उसे देखते हैं तो वो उन्हें इंतहाई जो है वो करीब दिखाई देती है। जोस आर्केडियो बुएंडा ने मेलक्विड से मैग्नीफाइंग ग्लास ख़रीद लिया। यहाँ पर मैं एक चीज़ क्लियर करता चलूँ कि जो मैंने शुरू में कोलोनल ऑरेलियानो जो है बुएंडा, उसका जो जिक्र किया है, वो इस जोस आर्केडियो बुएंडा का बेटा है, जो कि
یاد کر رہا تھا اس چیپٹر کے شروع میں کہ کس طرح وہ اپنے باپ کے ساتھ برف کی تلاش میں یہاں کے اپنے باپ کے ساتھ یہاں پہ سمندر کے کنارے پر وہ آیا تھا. اس کے بعد آگے یہ ناول چل پڑا ہے جس میں کہانی اس کے باپ کی میلکوئڈ کے ساتھ کہ جیسے جیسے وہ نئی سے نئی ایجادات لے کے آتا ہے وہ اسے خریدتا ہے اور خود بھی ان ایجادات سے زیادہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتا ہے. جب جوز آرکیڈیو بوئنڈا نے میلکوئڈ سے میگنیفائنگ گلاس خرید لیے اور اس پر ریسرچ شروع کر دی. ایک دن ریسرچ کے دوران میگنیفائنگ پہ ریسرچ کر رہا تھا. جوز آرکیڈیو نے میگنیفائنگ گلاس کے ذریعے سورج کی روشنی کو اپنے جسم پہ ڈالا تو وہ اتنی تیز تھی کہ اس کا وہ حصہ جل گیا. وہ اس سے بہت خوش ہوا. اس نے یہ ایجاد آرمی کے لیے یعنی اپنی فوج کے لیے ایک تحفہ اور لڑائی کا ایک ہتھیار قرار دیا. اس نے اپنے دوست کو گورنمنٹ کے پاس بھیجا, اس وقت کی گورنمنٹ جو ہوگی, کہ جوز آرکیڈیو کا پیغام حکومت تک پہنچائے. لیکن حکومت نے اس طرف کوئی توجہ نہ دی. دوبارہ جب میلکوئڈز واپس آیا تو اس نے جوز آرکیڈیو بوئنڈا کو نقشے اور آسٹرونومی کے بارے میں کچھ نوٹس دیے. اور کہا تو پھر ان نوٹس کے ذریعے سے اس نے ان نوٹس پہ ریسرچ کی اور تجربات کیے, نوٹس کو پڑھا, جس سے اس نے ایک نتیجہ اخذ کیا کہ زمین سنترے کی طرح گول ہے. اس بات پر اس کی بیوی, تمام گاؤں والے اسے پاگل سمجھنے لگ گئے. لیکن میلکوئڈز نے اس کی تعریف کی اور اسے ایک لیبارٹری بنا کر دی اور بتایا کہ کیسے سونے کو 2 گنا کیا جا سکتا ہے. اس نے اپنی بیوی کے زیورات کو 2 گنا کرنے کے لیے تجربات کیے. کس نے؟ جوز آرکیڈیو بوئنڈا نے. اس نے اپنی بیوی کے زیورات لیے اور ان 2 گنا کرنے کی کوشش کی, لیکن وہ جو ہے پہلے تو 2 گنا کرنے میں کامیاب ہو گیا, بعد میں اس کا جو مواد تھا وہ زیادہ پک گیا اور وہ پوٹ کے ساتھ ہی چپک گیا اور وہ ناکام ہو گیا اس معاملے میں. اس کی جو جوز آرکیڈیو بوئنڈا کی جو بیوی ہے اس کا نام ہے ارسلا یوجورین, یا آپ بہتر طریقے سے کسی بھی اچھی ڈکشنری میں سے ڈال کے دیکھ سکتے ہیں اس کی پروننسیشن کو اس کے نام کی. اس کی بیوی ارسلا جو ہے وہ ہمیشہ اس سے خائف رہتی ہے, اس سے ناراض رہتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کی تربیت, اپنے بچوں کی دیکھ بھال اور اپنے بچوں کی خوراک کا انتظام کرنے کی بجائے وہ ان جو ہے وہ بیکار کے اور بے منافع کاموں میں لگا رہتا ہے. لیکن وہ اس کی باتوں پر کوئی بھی توجہ نہیں دیتا. میلکوئڈز چونکہ دنیا کے بہت سے ممالک میں گیا اور وہاں کی آب و ہوا کی وجہ سے مختلف بیماریوں کا شکار بھی رہا. اب اس کی صحت بہت زیادہ بری تھی. جب وہ دوبارہ واپس آیا تو اس کے جو سفید دانت تھے, خوبصورت دانت, وہ گر چکے تھے. تو جب وہ آیا تھا سفر سے تو بیماری کی وجہ سے, کمزوری کی وجہ سے اس کے تمام دانت گر چکے تھے. لیکن اگلے سال جیسے کہ ہر سال مارچ میں جو جپسیز تھے, خانہ بدوش تھے, ہر سال مارچ میں وہاں آتے تھے. جب یہ دوبارہ ان کے ساتھ اگلے سال آیا تو دیکھتے کیا ہیں کہ اس نے نقلی دانت جو تھے وہ لگائے ہوئے تھے. تو ان دانتوں کو دیکھ کر جوز آرکیڈیو بوئنڈا جو ہے وہ بہت زیادہ متاثر ہوا, اور وہ متاثر ہوا کہ کس طرح سائنس نے انسان کو اس قابل بنا دیا ہے کہ وہ نقلی دانت بھی
जो है वो अपने हाथ के बनाए हुए दांत भी लगा सकता है। जोस आर्केडियो साइंटिफिक रिसर्च में हर वक्त लगा रहता था। पागलों की सी सिचुएशन हो गई थी। अपने बच्चों की तरफ उसका कोई ध्यान नहीं था, अपनी बीवी की तरफ उसका उस उर्सला की तरफ कोई ध्यान नहीं था। लेकिन राइटर कहता है कि वो हमेशा से ऐसा नहीं था, बल्कि वो एक ज़हीन, एक बहादुर नौजवान था जिसका काम बच्चों की खुराक का बंदोबस्त करना, पूरे गांव की देखभाल करना जैसे काम था। घर को कैसे बनाना है, ये जो गांव के घर हैं उनको कैसे बनाना है, और कौन कौन सा काम किस किस शख्स को करना है, ये सभी का वही आर्डर दिया करता था। लेकिन जब से उसका वास्ता साइंस की ईजादात से पड़ा तो वो खुद से और माशरे से बेगाना हो गया। कौन? जोस आर्केडियो विंडा, जिसे आप प्रोटैगोनिस्ट भी कह सकते हैं इस प्ले का। और ये जोस आर्केडियो विंडा जो है, इसकी बीवी जो है वो उर्सला है, और वो जो कोलोनल आरिलियानो है वो इसका बेटा है, जो सबसे शुरू में आया था, जो माजी में जाकर सोचता है कि किस किस तरह वो वहाँ उस इलाके में आए, और वो अपने बाप के बारे में ये सारा कुछ सोच रहा है। जब उसने अपने इलाके को छोड़कर किसी नई जगह का रुख किया था, जोस आर्केडियो विंडा ने ये क्यों किया था, अपने इलाके को छोड़कर ये मेकांडो में क्यों आया, ये नेक्स्ट चैप्टर में बताया जाएगा। तो इन्होंने यानी उर्सला ने, जोस आर्केडियो विंडा ने और इनके दोस्तों ने दरिया के करीब जो है वो जंगल उसे साफ किया जब ये अपना गांव छोड़कर आए। जिन वजूहात से छोड़कर आए, जिस वजह से छोड़कर आए, मैंने पहले भी कहा कि नेक्स्ट चैप्टर में वो बताया गया है, वो नेक्स्ट चैप्टर में मैं बताऊंगा। तो इन्होंने जंगल को साफ किया, जंगल को साफ करके वहाँ पे अपने घर बनाए और रहना शुरू कर दिया। तो खाने पीने के इंतज़ाम के लिए इन्होंने वहाँ पे फंदे लगाए ताकि शिकारी जानवर को फंसा कर उन्हें ज़िबा करके उन्हें खा लिया जाए। जब वो अपने हकीकी गांव से, जिस गांव में वो अपने बचपन में रहे और काफ़ी अरसा रहने के बाद मेकांडो में आए, जहाँ पर दरिया के करीब उन्होंने बसेरा किया, तो जब वो रास्ते में आ रहे थे तो रास्ते में जोस आर्केडियो विंडा के यहाँ, यानी कि उसकी बीवी के यहाँ, उर्सला के यहाँ एक बच्चे की पैदाइश हुई, और उस बच्चे का नाम है आरिलियानो बोइंडा, यानी कि जो सबसे शुरू में आया था कोलोनल आरिलियानो बोइंडा, उसकी पैदाइश पहाड़ों में हुई थी, रास्ते में जो पहाड़ होंगे। और जो बच्चा, यानी कि इनका दूसरा बच्चा, ये रास्ते में हुआ था जब वो अपने गांव से मेकांडो में सफ़र कर रहे थे। तो रास्ते में जो था वो आरिलियानो बुइंडा पैदा हुआ, और जो पहला बच्चा मेकांडो में पैदा हुआ इनके यहाँ, इनका दूसरा, और मेकांडो विलेज जो है उसमें जो पहले बच्चे की पैदाइश हुई वो है जोस आर्केडियो, जो कि इसी का जो है जोस आर्केडियो विंडा का बेटा है, और वो इसी के नाम से उसने अपने बेटे का नाम जोस आर्केडियो रखा। इसके दो बेटे हैं, और दूसरे चैप्टर में जाकर मज़ीद बताया जाएगा इसकी एक बेटी की भी पैदाइश होगी। जब से साइंटिफिक डिस्कवरीज का पता लगा, जिप्सीज ने मेकांडो में आना स्टार्ट किया, और मेलक्विड्स ने इसे इजादात के बारे में बताया, तो ये इंतहाई सुस्त इंसान बन गया। इसमें जो फुर्ती थी, जो चालाकी थी, काम करने की जो लगन थी फिज़िकली, और जो एक पूरी सोसाइटी को चलाने का जो इसके पास जो हुनर था,
وہ چلا گیا اور ایجادات کی طرف اس کا رجحان ہو گیا، اور وہ سارے سچویشن سے کٹ کے رہ گیا، اپنی بیوی بچوں سے اور اپنے آپ سے وہ یہ بیگانہ ہو گیا۔ اور جو خانہ بدوش آتے تھے، جیسے کہ میلنگویڈ خانہ بدوشوں کے ساتھ آتا تھا، ان خانہ بدوشوں کے ساتھ کچھ ایسے خانہ بدوش بھی تھے جو کہ نئی چیزوں کو لا کر ان چیزوں کی نمائش کرتے تھے، اور ان چیزوں کی نمائش کر کے ان سے پیسے کماتے تھے۔ جیسے کہ ایک دفعہ جپسیز وہاں پہ میکانڈو میں آئے تو اپنے ساتھ بڑے بڑے ٹکڑے جو ہیں برف کے، چھوٹے چھوٹے اور بڑے بڑے ٹکڑے لے کر آئے، اور ان ٹکڑوں کو لوگوں کو دکھانے کے لیے، ان ٹکڑوں کو دیکھنے کے لیے انہوں نے ٹکٹس رکھی ہوئی تھی کہ آپ پیسے دیں اور آپ یہ چیز دیکھ سکتے ہیں۔ تو اسی طرح جوز آرکیڈی بوئنڈا جو ہے وہ اپنے دونوں بیٹوں کو ساتھ لے کر وہاں پہ جاتا ہے اور انہیں دکھاتا ہے اس جگہ پہ، اپنے ہی گاؤں میں جہاں پہ انہوں نے اسٹال لگایا ہوتا ہے جپسیز میں، اور جب وہ ٹچ کرتے ہیں ہر ایک ٹچ کے پیسے ہوتے ہیں کہ آپ نے اس برف کو چھونا ہے تو اس کے پیسے ہیں۔ تو یہ انتہائی زیادہ خوش ہو کر جو کہتا ہے کہ یہ دیکھیں یہ ایک ٹھنڈا کیک ہے، یہ دیکھیں ایک سفید کیک ہے، یعنی کہ یہ ان کی اگنورنس کو شو کیا گیا ہے، سپرسٹیشن کو شو کیا گیا ہے کہ جب انسان کسی چیز کے بارے میں پیور نالج نہیں رکھتا ہوتا تو اس کے بارے میں کوئی بھی رائے جو ہے وہ قائم کر دی جاتی ہے۔ اس کی رائے میں یہ برف جو تھی یہ ایک کیک تھی، اور وہ اسے ایک بہت بڑی ایجاد ڈکلیئر کرتا ہے۔ باقی یہ انتہائی جو دلچسپ ناول ہے، اور اس جو ہے میں صبح انشاءاللہ کل اس کا سیکنڈ جو چیپٹر ہے وہ اسی طرح آپ کو نیریٹ کر کے سناؤں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔